अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों और सब देखने वालों और मेरी सपोर्ट करने वालों। आपको जो है ना तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ जो मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, मुझे देख रहे हैं और मेरी हक की आवाज़ में जो है ना वो मेरा साथ दे रहे हैं। मैं उनका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ जो मेरी आवाज़ बन रहे हैं। तो अब जो है ना मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ, मुझे हो गया है हफ्ता या डेढ़ हफ्ता चैनल बनाए हुए, ठीक है ना। अब मेरी बातें उन लोगों को चुभने लग गई हैं। अब मेरी बातें चुभ रही हैं उनको। क्यों चुभ रही हैं? अब इसकी क्या वजह है? ठीक है, मैं खानदान का बंदा नहीं था, मैं उस खानदान का फर्द नहीं था, मैं उनका खून का रिश्तेदार नहीं था, हम एक खानदान नहीं थे। मैं आज सवाल पूछ रहा हूं उनसे, वो मुझे जवाब दें कि मैं उनका खून नहीं था खानदान में से उनके। आप कह रहे हैं कि ये दखल अंदाजी कर रहा है या ये ऐसे कर रहा है वैसे कर रहा है। अब मैं चुभ रहा हूं इनको जब मैं बेयारो मददगार, ठीक है ना, दादा के फौत होने के बाद जब मेरी चोरी हुई, मेरी जेब में 1 रुपया नहीं था, मेरे मोबाइल भी चोरी कर लिए गए और मैं गली में तड़प रहा था, मेरा ब्लड 200 से ऊपर था, हाई हुआ था और मुझे उल्टियां लगी हुई थी, मैं पड़ा था गली में तड़प रहा था। उस वक्त किसी को क्यों ख्याल नहीं आया कि एक पानी का घूंट देने वाला कोई नहीं था? जो भी आया गुजर कर चला गया, पूछा तक नहीं। मैं इंसान नहीं था? किसी यूट्यूबर का, किसी का अब थोड़ा सा शाम के 1:30-2 बजे थोड़ा पेशाब बंद हो जाए ना, उसको कारों पे लेके सब भागते हैं, ठीक है। तो मैं आपके खानदान का नहीं था, मैं बाहर का था, मैं खून नहीं था आपका। या मैंने क्या ज्यादती की थी मुझे वही बता दें। आप लोगों की है जिंदगी में मैंने कोई अमल दखल किया हो, मेरी कोई ज्यादती हो, चलो मेरे माँ बाप ने आपके साथ कोई ज्यादती की हो, किसी के साथ भी, या मेरे भाई ने, मेरी बहनों ने कोई ज्यादती की हो, किसी किस्म की कोई बात की हो, मुझे बताएं। किसी की तरफ से आपको तकलीफ मिली हो वो मुझे बताएं कि ये जो है ना ये बात थी, इसलिए हमने तेरे साथ ये सलूक किया। किसी ने पूछा? किसी ने नहीं पूछा, तड़पता रहा जैसे कैसे, ठीक है ना। हॉस्पिटल जाने के मेरी जेब में 10 रुपए नहीं थे, डॉक्टर ने कहा कि हॉस्पिटल जाओ, ठीक है। तो मेरी जेब में होते पैसे तो मैं हॉस्पिटल जाता, डॉक्टर की 3,000-3,500 फीस, वो दवाइयां देता, कोई टेस्ट करता, मैं कैसे जाता? चुप करके वही दवाइयां जो थी वही खा ली मैंने और लेटर रहा। फिर इस पे भी मजाक कि ये क्या करने आया था, कुल खानी थी, ये तो आया ही नहीं। मेरी हालत ऐसी थी, अगर कोई मेरी जगह और होता, ठीक है, तो उसके लिए तो आप रात के 2-2, 3-3 बजे भाग जाते हैं। हम ये हमारे घर की आप लोगों के साथ ज्यादती बताएं कि किसने ज्यादती की है? मेरे बाप ने की है, मेरी माँ ने की है, मेरी बहनों ने, मेरे भाई ने, मैंने। कुछ तो बताएं ना, कुछ तो बोलें। आखिर क्या ये मसला क्या था? क्यों इस तरह बिहेवियर किया गया हम मेरे साथ? सबकी वीडियो लग जाती है, थोड़ा सा किसी का जो है ना ऐसे बाल जो है ना टेढ़ा हो जाए तो उसकी अब विलाग बन जाता है, वो बन जाती है। यार विलाग नाम बनाते, वीडियो नाम बनाते, यार पूछ तो लेते। मैं कुछ मांग नहीं रहा था, एक तसल्ली तो दे सकते थे, बाद में कर देते। यार उस वक्त नहीं पता चला आपको, बाद में तो पता चला कि आसिफ की चोरी हुई है, लेकिन पता तो उसी दिन सारी दुनिया को चल चुका था कि चोरी हो गई है, आसिफ की मोबाइल भी चोरी हो गए हैं और इसके पैसे भी चोरी हो गए हैं, ठीक है। हर किसी को पता लग गया था। कोई एक बंदा कहे जिसने मुझे मैसेज किया हो या कॉल की हो और पूछा हो कि आसिफ तेरी तबीयत कैसी है, तेरी तबीयत खराब हो गई थी, तेरा नुकसान हुआ, कोई मेरा एक रिश्तेदार मुझे सबूत दे दे इस चीज का। मुझे 2 हफ्तों बाद चोर बनाया गया, मेरा दिल नहीं दुखा? मेरी चोरी का चोर मुझे बना दिया गया, मेरा दिल नहीं दुखा? ये तो पहले दिन से साजिश थी। जिस वक्त चोरी हुई मैं सो रहा था, मेरी बाइक के टापे खोल के तलाशी ली गई। उसी दिन से मुझ पे चोरी डालने की तैयारी शुरू हो चुकी थी। ये तो प्लान पहले का ही बना हुआ था ये सारा।
یہ 2 ہفتے جو ہے نا صرف ٹرینڈ لگا رہا کہ چوری چوری چوری، الطاف کی چوری، الطاف کی چوری، الطاف کی چوری. ایک کھلونا موبائل آئی فون اس کے پاس تھا، کوئی پتہ نہیں عام سی چائنا کی کوئی کمپنی کا تھا، جس سے اس کے بچے پری وغیرہ اور آتو وغیرہ وہ کھیلتے تھے. ٹھیک ہے، تو اس طرح بیہیویئر کیا. مجھے جب چور بنایا گیا اور کہا گیا ان کی، اور تو نے میرے خلاف غلیظ زبان استعمال کی. اس مولوی زاہد نے، اس نے کیسی زبان استعمال کی، انہوں نے کیسے گھٹیا الفاظ. یہ کہتے ہیں ہم نے نام تو نہیں لیا. یار چور میسج کر دیا، ہر کسی کو یہاں پتہ چل گیا کہ چور آصف کو بنا دیا ہے. اتنا کوئی بے وقوف ہوتا ہے؟ اب جو بولتے ہیں، اب جو ہے نا اس کو یہ کیا نام دیا ہے الطاف کو، اپنا ٹھوس وکیل. ٹھیک ہے، وہ جو کہیں آپ صاحب نہیں سمجھ جاتے کہ یہ الطاف کے بارے میں کہہ رہے ہیں. کسی نے پوچھا مجھ سے، یار میں انسان نہیں تھا اس وقت جب یہ چوری کے بارے میں کہتے رہے چور نے ایسا کیا، گھٹیا ترین شخص ہے، اس موقع پر بھی نہیں چھوڑا. جب گالیاں پڑی میرے ماں باپ کو، کسی سور کی اولاد ہوگا، کسی گشتی ٹیکسی عورت کا بیٹا ہوگا یہ، ٹھیک ہے، جس نے تربیت ایسی کی ہوگی. میرے باپ کو گالیاں پڑی، میری ماں کو گالیاں پڑی. اب جو ہے نا میں نے چینل بنا دیا، ٹھیک ہے، میں کومنٹس کرتا تھا، میرے کومنٹس ہائڈ کر دیتے تھے. میں واٹس ایپ پہ کسی سے پوچھتا، وہ میرا واٹس ایپ بلاک کر دیتے تھے. کوئی کال نہیں اٹھاتا تھا، کوئی میسج کا جواب نہیں دیتا تھا. میں کیا کرتا، میں نے مجبوراً چینل بنایا. ایسے روبینہ کے ساتھ کیا، وہ ملتان والی روبینہ، اس کی چوری ہوئی. احمد نے کہا کہ اس کے جو ہے نا وہ سونا چوری کر لیا اس نے. ٹھیک ہے، وہ روتی رہی، پیٹتی رہی، اپنے بچوں کی قسم اٹھاتی رہی، قرآن اٹھاتی رہی، اور جو ہے نا وہ مسجد میں گئی، رو رو کے دعائیاں دیتی رہی، اپنی صفائی دیتی رہی. آخر بچے ہر کسی کو پیارے ہوتے ہیں. عبد الوہاب، ٹھیک ہے نا، ابھی وہ فوت ہوا ہے، ہر کسی کو اس کا غم ہے، ہمیں بھی غم ہے. وہ شاید ہمارا بیٹا، عائشہ ہماری بیٹی ہے، ہمارا ہی خاندان، ہمارا ہی خون ہے، ہمارا ہی بچہ گیا ہے. وہ پھول ان ماں باپ کے لیے نا آخرت میں ان کو جو ہے نا جنت میں لے کے جانے والا وہی ذریعہ بنے گا. اللہ پاک نے ایک پھول لے لیا جنت میں، ان کے لیے یہ ہے کہ وہی ہاتھ پکڑ کر نا روز معاشر ان کو جنت میں لے جائے گا. اس روبینہ سسٹر، وہ اپنے اس کو بچے پیارے نہیں تھے اپنے، جس نے اٹھا کے اپنے بچے، ان کی سر کے قسمیں اٹھائیں اور اپنی صفائیاں دی کہ میں چور نہیں ہوں، نہیں ہوں، نہیں ہوں. کسی نے نہیں مانا، ہر کسی نے اس کو گالیاں دی، گندا کہا، ایسا کہا، ویسا کہا. اس نے ری ایکشن شروع کر دیا. یہاں کے الطاف نے یہاں کے لڑکوں کو کہا چینل بنا کے دیے، جو پب جی اور یہ جو ہے نا گیمیں وغیرہ جو ہے نا، وہ جوئے والی جو گیمیں ہوتی ہیں، پتہ نہیں ان کا نام، 3 پتی وغیرہ گیمیں، ٹھیک ہے نا، وہ کھیلتے تھے یا پب جی کھیلتے تھے یا ٹک ٹاک کرتے. ان کو آ کے الطاف نے 15-20 لڑکوں ایسے لومب لچر، جو یہ آوارے لڑکے ہیں، سارے ادھر پھر رہے ہوتے ہیں بستی والے، ان کو الطاف نے آ کے 15-20 لڑکوں کو چینل بنا کے دیا کہ یہ سونو اور روبینہ کو جو ہے نا آپ نے گندا کرنا ہے، ان کو ٹیکسی، گشتیاں، یہ وہ سارا کچھ کہنا ہے، اتنی گالیاں دینی ہیں ان کو. وہ تو عقل ہوتا تو ان کے پاس، ٹھیک ہے، ان کو کیا پتا، انہوں نے شروع ہو گئے. الطاف نے تو بنا دیے 15-20 چینل لڑکوں کو، انہوں نے اپنے چینلوں سے ان کو گالیاں دینا شروع کر دی. روبینہ ملتان والی، جس پہ وہ سونے والی چوری والا الزام لگا تھا، وہ نہیں روتی رہی. یہ کہتے ہیں کہ یار اللہ پاک جو ہے نا، آپ جو ہمارے خلاف باتیں کر رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں، فوتگی کا کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ ویڈیو بناتے رہے، یہ جلتے ہیں. یار 4-5 سال ہو گئے، ہم جلے کبھی؟ ہم نے کچھ کہا؟ ایک لفظ تو بتا دیں کہ ہماری فیملی، یہ جو ہے نا ہمارا گھر، میرا ابو، میں، بھائی بہنیں، یہ جو ہے نا، کسی نے بھی آپ کو ذرا سی تکلیف یا اس چینل یا پیسہ یا کوٹھیاں یا کاریں، اس بارے میں کوئی جیلس پن کیا ہو؟ ٹھیک ہے، دعائیں کرتی ہے میری ماں کہ جو ہے نا یہ جو ہے نا ترقی کر جائیں، مزید ترقی کر جائیں. سامنے کی بات ہے، جھوٹ بولنے والے پہ لعنت ہو، خدا کی قسم لعنت ہو اس پر جو جھوٹ بول رہا ہو. دعائیں کرتے ہیں کہ یہ ترقی کر جائیں. میرا ابو ادھر ادھر والا نہیں ہے، نہ اس کو یوٹیوب کا پتہ ہے اور نہ کچھ کا پتہ ہے. زندگی میں پہلی بار گیا دادا کے فوت ہونے پہ. اس کا کیا قصور تھا؟ اس نے کیا زیادتی کی تھی؟ میری ماں نے کیا زیادتی کی تھی؟ اتنے گالیاں دی.
रुबीना को आके 15-20 चैनल लड़कों को बना के दिए, रुबीना को गालियां दिलवाई, उसको गंदा किया। इन लड़कों ने जितना हो सका इतना वीडियो डाली और इसको गालियां दी, इतना इतना हद से ज्यादा। वो बच्चों को उठा उठा के, जैसे अब्दुल वहाब उनके शाहिद और आयशा को प्यारा था ना, उसके बच्चे भी उसको प्यारे होंगे। मेरी भी बेटी फौत हुई, मैं भी अस्पताल में बैठा था उसको गोद में लेके, वहीं पे दम तोड़ गई थी। मैं भी बच्चे का दुख जानता हूं। मेरी बेटी मेरी बाहों में, ठीक है, 1 साल से ऊपर की थी, वो फौत हुई मेरी बाहों में। क्या मुझे मेरी औलाद का दुख का पता नहीं है कि औलाद का दुख कितना होता है? अब ये चुप रहा हूं, मैं ये बातें कर रहा हूं सीधी और सच बता रहा हूं, सबको बुरा लग रहा हूं, आप चुप रही हैं। उस वक्त कहां थे आप? जब मेरे साथ ऐसा हुआ, मैं गली में तड़प रहा था, कहां थे आप? पानी का घूंट देने वाला कोई था? किसी ने मैसेज, हम घर वापस आ गए, किसी ने मैसेज करके कॉल करके पूछा, आसिफ तेरी तबीयत इतना ज्यादा खराब थी, तेरे इतना नुकसान हो गया? किसी ने पूछा? किसी ने वीडियो में कहा? मुझे सबूत दें, आप देखने वाले खुद इंसाफ करें, ठीक है? अब शाहिद और आयशा और जो है ना वो चाचा अब्दुल गफूर हो गया, ठीक है, वो अब गए हैं, अहमद ने उनको रूम दे दिया है। बहुत अच्छा किया अहमद भाई ने कि उनको रूम दे दिया, क्योंकि जैन अपने कमरे बनवा रहा है, जब वो बनवा लेगा तो वो वहां शिफ्ट हो जाएंगे। ये अहमद भाई ने सही किया है। लेकिन जरा सोचें जरा व्यूअर ऑडियंस, अगर आप 21वीं सदी में रह रहे हैं, ये 21वीं सदी चल रही है, ठीक है, जरा अक्ल के नाखून जो है ना वो खोलें, अपनी आंखें खोलें। सिर्फ मैं इशारा दूंगा, सिर्फ यही समझना आपने है, ठीक है, सिर्फ इशारा दूंगा। 21वीं सदी है ये, ठीक है, और क्या चल रहा है और क्या नहीं चल रहा, और मुझ पे कार्रवाई करवाने की जो है ना वो हो रही है कि इसके बच्चे रुल जाएंगे, ये हो जाएंगे, वो हो जाएंगे, ठीक है। तो एहसास उस वक्त भी नहीं किया, ठीक है, जब मर रहा था वहां, एहसास का तो पता चल गया, ठीक है। चोरी हुई, उसके एहसास का भी पता चल गया कि किसने किया किसने नहीं किया। अब मुझ पे कार्रवाई करवाते हैं, जेल में डलवाते हैं, डलवा दो, अल्लाह पाक है, ठीक है, उसका आसरा है, सहारा है जिनके मर जाते हैं, ठीक है। अब मेरा कजन शाहिद जैन का अब्बू, वो जो अल्लाह को प्यारा हो गया, शहीद हो गया, ठीक है, उसके बच्चे नहीं पल रहे तो मेरे भी पल जाएंगे। मुझे करवाओ कार्रवाई, आप अल्ताफ करवाओ कार्रवाई, मुझे जेल में डलवा दो तुम। ये कार्रवाई की धमकियां दे रहे हैं सारे, जो है ना कह रहे हैं कि अब हम कार्रवाई करवाते हैं, ये माँ बहनों को, बेटियों को गालियां दिलवा रहा है, ये करवा रहा है, वो करवा रहा है। उस वक्त मेरी माँ बहनों का क्या कसूर था, मेरे बाप का क्या कसूर था जब मेरे माँ बाप को गालियां पड़ी? बताएं मुझे, ये सवाल है उनसे मेरा। मैं रिएक्शन नहीं कर रहा, ये सीधी बात कर रहा हूं, उनसे सवाल कर रहा हूं, और सब देखने वाले, और इशारा कर रहा हूं कि 21वीं सदी है, सोचें जरा, देखें, ठीक है, समझें हर चीज को। इतनी अक्ल है, इतनी अगर आप लोगों में, ठीक है ना, सोचने समझने की कुव्वत है ना, हर चीज आप समझ सकते हैं। बस यही बात करके ना मैं आपसे इजाजत चाहता हूं। अल्लाह हाफिज।